हमसे जुड़ने के लिए YouTube पर फरीद एजेंसी YouTube चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। इनकी उड़ान बड़ी तेज होती है, रूहानी दुनिया में इनकी बहुत हाई क्लास की होती है, हमारी मेमोरी छोटी होती है। हम इनको समझने की कोशिश करते हैं ना भाई, तो हैंग कर जाता है हमारा दिमाग। बेशक हम इन्हें कहां समझ पाएंगे। एक बड़े बुजुर्ग हैं, उनका नाम है शेख सुलेमान तौसवी। शेख, हजारों बातें आएंगी, एक बात अचानक ज़हन पे आ गई, शेख सुलेमान तौसवी। बातें जल्दी खत्म कर दूंगा, अब तो सुभान अल्लाह कहो, तकरीर खत्म होने वाली है। माशाअल्लाह, मुझे बहुत अच्छा लगा। थक तो नहीं गए भाई आप लोग? बहुत अच्छा लगा आप सबसे मिल करके माशाअल्लाह। उन हिंदुस्तान में उनके बहुत सारे खुलफा हैं, तोसा शरीफ है, मदार शरीफ है। शेख सुलेमान तौसवी, क्या नाम है? शेख सुलेमान। आवाज नहीं आ रही है? उनका एक मुरीद था, देखिए पहुंच कितनी है, देखते कितना है, असर कितना है। उनका मुरीद था, मालूम है, शेख सुलेमान तौसवी का। एक दिन रोता हुआ आया, कहा कि हुजूर क्या क्या हुआ? कहा मेरा 2 साल का बेटा गायब हो गया। कितने साल का? कितने साल का? बोले 2 साल का मेरा बेटा गायब हो गया। तो सरकार ने फरमाया कि मैं दुआ करता हूं, अल्लाह जब चाहेगा आ जाएगा, परेशान मत हो। 5 साल तक नहीं आया। किसी ने पूछा तेरा बेटा आया? उसने कहा आया नहीं है, लेकिन बाबा जी ने दुआ की है और कहा है अल्लाह जब चाहेगा। बेशक बोलो भाई, अल्लाह जब चाहेगा आ जाएगा। 10 साल तक नहीं आया। किसी ने पूछा आया? बोले नहीं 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 नहीं, नहीं आया नहीं, लेकिन बाबा ने दुआ कर दी है, अल्लाह जब चाहेगा आ जाएगा। और 15 साल तक नहीं आया। मालूम है आपको, 18 साल तक नहीं आया। अल्लाह। 18 साल। जैसे बर्थडे का दिन आता है, इंतकाल का दिन आता है, शादी की सालगिरह की तकरीब आती है, ऐसे ही बच्चे के गायब होने की तारीख जब आई तो शेख सुलेमान तौसवी का मुरीद अपने घर में गया तो बीवी रो रही थी। बोले क्यों रो रही हो? बोले आज के दिन 18 साल पहले मेरा बेटा गायब हुआ था, ये उसका गायब होने का दिन है, इसलिए मैं रोती हूँ। पता नहीं मेरा बेटा सर्दी के दिनों में कहाँ रहता है, गर्मी के दिनों में कहाँ रहता है। किसी ने उसके हाथ पांव काट के उससे भीख मंगवाना शुरू किया होगा, कहीं किसी महल सराय में वो प्लेटें धुलता हो। मेरा बेटा पता नहीं किस हालत में हो, जिंदा हो कि मर गया। तो मालूम है शेख सुलेमान तौसवी के मुरीद ने अपनी बीवी से क्या कहा? मालूम है क्या कहा? बोले हुजूर परेशान है, मेरी बीवी परेशान मत हो, पीर साहब ने दुआ कर दी है और कहा है कि अल्लाह जब चाहेगा। क्या बात। इतना गुस्सा आया बीवी के। बोले चुप, न तुझे मानती न तेरे पीर को मानती। 18 साल से वो मुझको चकमे पे चकमा दिए जा रहा है। 18 साल से ये कहता है अल्लाह जब चाहेगा आ जाएगा, अल्लाह जब चाहे। आखिर कब चाहेगा अल्लाह? तो शौहर ने कहा जब चाहेगा अल्लाह तब आएगा। क्या बात। बोले चल बाहर निकल मेरे घर से। बीवी ने अपने शौहर से कहा चल, न तू इस घर के अंदर कभी आना, न अपने पीर की बातें करना, ये दरवाजा तेरे लिए बंद हो चुका है। और सुन, जब तक मेरा बेटा ना आ जाए घर में दाखिल मत होना, चल बाहर निकल। शेख सुलेमान तौसवी का मुरीद कहता है कि मैं परेशान हो गया, मैं रोते रोते अपने पीर की बारगाह में गया। जैसे पीर की बारगाह में गया तो आंसुओं को मैंने पोंछ लिया, और पोंछने के बाद जैसे मैंने कदम बोसी की तो पीर साहब ने क्या कहा? बहुत अच्छा हुआ तू आ गया, आज मुझे मौला अली की सुन्नत याद आई। कहा क्या? कहा मेरे सर के बालों को तराश दे। मौलाए कायनात साल में 3 मरतबे अपने सर के बाल को छिलवाया करते थे, तरशवाया करते थे, मुंडवाया करते थे। समझ गए? तो पीर साहब ने कहा तो ये खुश हो गए। बोले ठीक है हुजूर, ठीक है। जैसे ही पीर साहब तैयार होके बैठे, इसने कैंची और कलम और वो जो है कंघी उठाई ना, तो पीर साहब ने कहा दाएं तरफ से मेरे सर के बाल को छीलना। क्या बात। दाएं तरफ से मेरे सर के बालों को छीलना। जैसे दाएं तरफ से सर के बालों को छीलने लगे ना, मालूम है अभी आधे सर ही छील पाए थे, आधे बाकी थे। क्या बात कि इनको अपनी बीवी के ताने याद आ गए। बीवी ने क्या कहा था? अब इस घर में अपने पीर का नाम मत लेना, कभी आना भी नहीं, दरवाजा बंद, चल निकल, जब तक बेटा नहीं आएगा तुम नहीं आ सकते। तो बीवी का ताना याद आया तो रोने लगे। जब रोए तो आंसू निकले, आंसू निकले तो टप टप बीवी के ताने सुन करके जो आंसू निकले ना, पीर साहब के छिले हुए सर पे गिरे। अब गर्म गर्म आंसू। तो पीर साहब ने अपनी गर्दन उठाई। बोले तू रोता है, चल सामने आ। वो खड़ा हो गया। बोले हुजूर माफी चाहता हूं। बोले क्या हुआ?
بولے میری بیوی بڑے غصہ میں ہے. بولے کیوں؟ بولے بیٹا ابھی تک نہیں آیا, 18 سال ہو گئے ابھی تک نہیں آیا, 18 سال ہو گئے. اللہ اکبر اللہ اکبر. اتنا سنا. بولے پھر؟ میں بیٹے خاموش رہو, ایک بچوں کو خاموش کر دو, جیسے ریکارڈنگ ہو رہی خراب لگتا ہے. بیٹے خاموش رہو بھائی. اے لال ٹوپی, اے مولوی صاحب, بچے کو خاموش رکھو. بیٹا بولنا نہیں, ٹھیک ہے؟ خاموش رہو تم لوگ. ذرا محبت سے بولو لبیک یا رسول اللہ. بولے بیوی بڑے غصے میں ہے, آپ پر بھی بہت ناراض ہے, آپ سے معافی مانگتا ہوں, حضور میری بیوی کو معاف کر دیں. بچے کے غم میں کچھ بھی اول فول بکتی ہے, تانے مارتی ہے. پیر صاحب نے کہا کیا ہوا؟ بولے بیوی نے کہا کہ جب تک بیٹا نہ آ جائے گھر میں بتانا. بولے پھر؟ بولے بیٹا نہیں آئے گا تو گھر بھی نہیں جاؤں گا. پیر صاحب نے کیا کہا معلوم ہے؟ جس کا دل کہے وہ بولے گا سبحان اللہ. پیر صاحب نے کہا گھر چلا جا, اللہ کے حکم سے تیرا بیٹا تیرے گھر آ گیا ہے. زندہ باد زندہ باد. آپ کا آیا ہوتا تو کرسی پہ کھڑے ہو کے سبحان اللہ کہتے. بولے گھر چلا جا, تیرا بیٹا آ گیا تیرے گھر آ گیا. اس کا حضور کیسی بات ہے؟ بولے جا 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 جا, اور تیرا بیٹا تیرے گھر آ گیا, تیرا بیٹا تیرے گھر آ گیا. بولے جانا. تو اس نے کہا حضور یہ سر کے آدھے بال. بولے چھوڑ اسے, آدھے بال تو نے بنا رکھے, آدھے چھوڑ, گھر چلا جا, تیرا بیٹا تیرے. اب جیسی محلے میں پہنچا نا, گلی میں عورتیں مرد مبارک ہو بیٹا آ گیا, مبارک ہو. سب نے کہا مبارک ہو تیرا بیٹا آ گیا, مبارک ہو تیرا بیٹا آ گیا. اب گھر کے اندر پہنچے تو کیا دیکھا؟ آنگن میں میری ایک بیوی بیٹھی ہے چارپائی پر, اس کے بغل میں 20 سال کا ایک جوان خوبصورت میرا بیٹا. خون نے خون کو پہچان لیا. باپ بیٹے لپٹ کے بہت روئے. جب کچھ غم ہلکا ہوا تو باپ نے پوچھا بیٹے تم غائب کیسے ہوئے تھے, آئے کیسے؟ تو بیٹے نے کہا میں 2 سال کا تھا جب غائب ہوا تھا, کچھ پتہ ہی نہیں میں کیسے غائب ہوا تھا. 8 سال کے بعد میں نے ایک سکھ مذہب کے انسان کے ہاں میں اس کے ہاں اس کے گھوڑے دمبے جانور کی خدمت کرتا تھا, ان کو نہلاتا چارہ دیتا تھا. اس نے مجھ سے کہا تھا تم مسلمان کے بچے ہو. میں نے کہا ہماری ماں. بولے مجھے نہیں پتا, تجھے میں نے بازار سے خریدا ہے. بس وہ سکھ تھا اور مجھے مسلمان کہتا تھا. میں سمجھتا تھا کہ میری ماں مر گئی ہوگی, میرا باپ مر گیا ہوگا, میری کوئی بہن ہوگی, میرا کوئی بھائی ہوگا. بولے پھر؟ بولے میں 18 سال تک اسی سکھ مذہب کے انسان کے ہاں میں نوکری کرتا تھا, خدمت کرتا تھا اس کے جانوروں کی. بولے پھر؟ بولے آج میرے مالک نے کہا کہ گھوڑے کو ریڈی کر کے دروازے پہ لے کے کھڑے رہو, میں تیار ہو کے آ رہا ہوں. میں نے گھوڑے کو سجا کے سنوار کے اس کی لگام پکڑ کے دروازے پر کھڑا تھا. پتہ نہیں کہاں سے ایک بزرگ آ گئے. جلدی بولیے, یہاں بھی آ سکتے ہیں. پتہ نہیں کہاں سے ایک بزرگ آ گئے. بولے پھر؟ بولے مجھے یوں اٹھا کے لا کے اس آنگن میں رکھا. بولے یہ ہے تیرا گھر, یہ ہے تیری ماں, آنے والا ہے تیرا باپ. مجھے لا کے اسی گھر کے آنگن میں چھوڑ دیا, میں آ گیا, مجھے کیا پتا. تب باپ نے کہا بیٹے وہ جو بزرگ تجھے لے کے آئے تھے انہیں پہچانتا ہے؟ کیا بات, وہ تجھے اس گھر سے اٹھا کے یہاں لائے انہیں پہچانتا ہے؟ دیکھنا کتنے لوگ سبحان اللہ کہتے ہیں. وہ کہتا ہے انہیں پہچانتا تو نہیں لیکن اتنا جانتا ہوں کہ ان کے سر کے آدھے بال چھلے ہوئے تھے, آدھے بال اگے ہوئے تھے. زندہ باد. کیا مطلب؟ جب ان کے گدا بھر دیتے ہیں. زندہ باد. شاہان زمانہ کی جھولی, محتاج کا جب یہ عالم ہے, مختار کا حال ہے. ایک لگائے نعرہ, آپ میں سے کوئی لگائے کھڑے ہو کے. بھائی ماشاء اللہ, ذرا جواب دیجئے اپنے ہاتھوں کو اٹھا کے. سبحان اللہ, ماشاء اللہ, بہت اچھے, ماشاء اللہ. رضی اللہ, سبحان اللہ. سرکار کرم فرمائے. یا علی یا اللہ.